बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान इसमें और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज इतवार 3 मई है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल को लेकर। बहुत इंपॉर्टेंट खबरें आपके साथ शेयर करूंगा इस वीडियो के अंदर। इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर आप देख रहे होंगे कि एक ही खबर है कि किसी भी वक्त ईरान के ऊपर अमेरिका की जानिब से फिर से हमला किया जा सकता है, क्योंकि नेगोशिएशंस जो हैं वो नाकाम हो चुकी हैं। लेकिन दूसरी साइड पर इस तरह की खबरें भी हैं कि नेगोशिएशंस अभी चल रही हैं, नए नए प्रपोजल्स का तबादला हो रहा है ईरान की जानिब से। अभी रिसेंटली 14 नुकाती एक नया प्रपोजल अमेरिका को भिजवाया गया है। ये प्रपोजल है क्या और इसका क्या जवाब अमेरिका की जानिब से सामने आया, कितने चांसेस हैं कि ये जो नेगोशिएशंस हैं ये फ्रूटफुल होंगी, ये नया प्रपोजल डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, और कितने चांसेस हैं कि ये जंग जो है, जिस तरह से इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि अमेरिका जो है वो ईरान के ऊपर अचानक और शदीद किस्म का हमला कर सकता है। इस वीडियो के अंदर डिटेल्स आपको बताऊंगा। IRGC की जानिब से बड़ा प्यारा एक बयान सामने आया। IRGC की जानिब से कहा गया कि डोनाल्ड ट्रंप के पास 2 चॉइसेस हैं। पहली चॉइस तो डोनाल्ड ट्रंप के पास ये है कि एन इम्पॉसिबल मिलिट्री अटैक, और दूसरी चॉइस डोनाल्ड ट्रंप के पास है अ बैड डील। तो इन दोनों में से एक को डोनाल्ड ट्रंप को चूज करना है, इम्पॉसिबल मिलिट्री अटैक को या फिर एक बैड डील को। बैड डील का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया गया IRGC की जानिब से? ये डोनाल्ड ट्रंप का अपना लफ्ज़ है। डोनाल्ड ट्रंप ईरान के जो प्रपोजल्स हैं, इवन के जो ईरान का नया प्रपोजल है, उसको डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया कि मैं एक अच्छी डील करूंगा, मैं ओबामा जैसी बैड डील नहीं करूंगा। तो IRGC की जानिब से जो बैड डील वाला बयान सामने आया, तो IRGC के कहने का मतलब ये है कि ईरान अपने मुतालबात पर लचक नहीं दिखाएगा। तो डोनाल्ड ट्रंप को या तो बैड डील करनी पड़ेगी या फिर इम्पॉसिबल अटैक डोनाल्ड ट्रंप को करना पड़ेगा। चॉइस जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के पास है, बॉल डोनाल्ड ट्रंप के कोर्ट में है। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि ईरान की जानिब से 14 नुकाती एक नया प्रपोजल भिजवाया गया है पाकिस्तान के थ्रू। ईरान ने ये जो 14 नुकाती प्रपोजल है ये अमेरिका को भिजवा दिया है। अब 14 के 14 नुकात तो सामने नहीं आए। जाहिर है कि पाकिस्तान से, ये इंटरनेशनल मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान से जो खबरें हैं वो बाहर नहीं आ रही, और पाकिस्तान बड़ी सीक्रेटली ये जो मुज़ाकरात हैं, जो सालसी है, वो पाकिस्तान बड़ी सीक्रेटली लेकर चल रहा है। लेकिन 4 मोटे मोटे नुकात मैं आपको बता दूं। ये जो नया प्रपोजल है ईरान का 14 नुकाती, इसके 4 मोटे मोटे जो नुकात हैं वो ज़रूर इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं। सबसे पहला नुकता ईरान का यही है कि सिक्योरिटी गारंटीज ईरान को चाहिए। ज़ाहिर है कि अमेरिका, आपको मालूम है कि ट्रस्ट खो चुका। 2 मरतबा नेगोशिएशंस की टेबल से उठकर अमेरिका की तरफ से हमला किया गया है ईरान पर, और तीसरी मरतबा भी इस तरह की बातें की जा रही हैं कि अमेरिका किसी भी वक्त, डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह की बातें कर रहे हैं, तो किसी भी वक्त ईरान के ऊपर हमला भी कर सकता है। तो सबसे पहले तो ईरान की जानिब से कहा गया कि हमें सिक्योरिटी गारंटीज अमेरिका की जानिब से दी जाएं, कि अमेरिका नेगोशिएशंस के दौरान 1 महीना दिया गया है ईरान की जानिब से। इस प्रपोजल के अंदर जो नया प्रपोजल है उसमें ईरान ने 1 महीना दिया है कि जी इस 1 महीने के दौरान, जिस 1 महीना नेगोशिएशंस चलेंगी, तो इस दौरान भी अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला नहीं करना और अपने जो मिलिट्री है उसको पीछे हटाना है। और अगर डील तय पा जाती है तो फिर ईरान को अमेरिका जो है वो सिक्योरिटी गारंटीज इस केस में भी देगा। दूसरा मुतालबा ईरान का है कि जो अपना ब्लॉकेड है अब वो अमेरिका को ख़त्म करना है। जवाब में ईरान जो अबनाए हुर्मज़ है उसको खोल देगा। फिर सैंक्शंस हटाया जाना और जो फ्रोज़न एसेट्स हैं उनको रिलीज़ किया जाना, और ऑल फ्रंट्स पर जो जंग है इंक्लूडिंग लबनान, तो ये जंग जो है वो बंद करने का मुतालबा ईरान की जानिब से किया गया है अपने इस नए प्रपोजल में। मज़ीद क्या नुकात हैं वो मैंने आपको बताया कि अभी तक मज़ीद नुकात सामने नहीं आए। खैर, डोनाल्ड ट्रंप का क्या रद्द-ए-अमल है ईरान के इस नए प्रपोजल पर? तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो खुद बड़ा कन्फ्यूज्ड है। एक मौके पर इसने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुझे अच्छा नहीं लगा। फिर दूसरे मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चंद घंटों के बाद इसने कहा कि जी मैं स्टडी कर रहा हूँ ईरान के नए प्रपोजल को। डोनाल्ड ट्रंप की ये गुफ्तगू सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। So they want to make a deal, but I'm not satisfied with it, so we'll see what happens. Did it move the needle at all? Iran wants to make a deal because they have no military left, essentially, and they want to make a deal, but I'm not satisfied with it. No, I haven't. I'm looking at it up here. You're looking at it? Yeah. I'll let you know about it later, but... Mr. President, last night you said we might be better off not making a deal with Iran. Well, I wouldn't have to. I didn't say that. I said that if we left right now, it would take them 20 years to rebuild.
but we're not leaving right now. We're going to do it so nobody has to go back in 2 years or 5 years. दोस्तों आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिसने एक मौके पर तो ये कहा कि मुझे प्रपोजल अच्छा नहीं लगा, फिर दूसरे मौके पर इसने कहा कि आई एम लुकिंग एट इट, अब मैं इसको देख रहा हूं, ये जो नया प्रपोजल है। सहाफ़ी की जानिब से सवाल पूछा गया कि कल तो आप कुछ और कह रहे थे, आज आप कह रहे हैं कि आई एम लुकिंग एट इट। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नहीं, मैंने ऐसा कब कहा, मैंने तो ऐसा नहीं कहा, मैं तो जहाज़ में बैठकर ये जो नया प्रपोजल है ईरान का, इसको मैं पढ़ने वाला हूँ। लेकिन जवाब किस तरह का सामने आएगा वो मैंने आपको बता दिए, 4 मोटे नुकात मैंने आपको बता दिए, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ना इनके दरमियान वो न्यूक्लियर एनरिचमेंट को डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा जाएगा कि ईरान ख़त्म करे, ईरान न्यूक्लियर एनरिचमेंट को ख़त्म नहीं करेगा, और अमेरिका जो है वो अपना ये जो नेवल ब्लॉकेड है इसको अमेरिका की जानिब से ख़त्म नहीं किया जाएगा। तो बहुत सारे डेडलॉक्स हैं, और डोनाल्ड ट्रंप यही लग रहा है कि ये जो अगला बयान देगा तो डोनाल्ड ट्रंप यही करेगा कि नहीं जी नहीं, मैं तो नाका ख़त्म नहीं कर रहा, मेरे नाके की वजह से तो ईरान को इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, मेरा नाका तो मिलिट्री ऑपरेशन से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इस तरह के बयान सामने आ रहे हैं, और ये अब भी यही बयान जो है वो मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक इसकी जानिब से सामने आएगा कि जी नेवल ब्लॉकेड ख़त्म करने का मुतालबा मैं नहीं मानूंगा, और मेरा नेवल ब्लॉकेड जो है वो जारी रहेगा, जो अब नए हुरमस की नाकाबंदी है वो जारी रहेगी। हालांकि मैं आपको बता दूं कि आज ही एक रिपोर्ट सामने आई कि ईरान का एक सुपर टैंकर जो है वो मिलियंस ऑफ बैरल्स ऑयल लेकर एशिया पैसिफिक पहुंचा। इस नाके को चकमा देकर ईरान के जो ऑयल टैंकर्स हैं वो निकल रहे हैं, 20 से ज़्यादा ऑयल टैंकर्स निकल चुके हैं। तो इस नेवल ब्लॉकेड का कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हो रहा अमेरिका को, ना सिर्फ ये टैंकर्स निकल रहे हैं बल्कि आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान की जानिब से जो लैंड रूट्स हैं वो भी खोल दिए गए हैं। तो ईरान का बॉर्डर एक पाकिस्तान के साथ भी शेयर करता है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ भी शेयर करता है, फिर आज़रबैजान, आर्मीनिया वगैरह के साथ भी शेयर करता है। तो ईरान का बहुत लंबा एक लैंड बॉर्डर है, फिर लैंड रूट भी मिलता है ईरान का चाइना के साथ मिलता है वाया सेंट्रल एशियन कंट्रीज़। तो ईरान जो है वो सांस लेता रहेगा, ईरान की जो इकॉनमी है वो सांस लेती रहेगी इस नेवल ब्लॉकेड के बावजूद। अब पाकिस्तान की जानिब से जो लैंड बॉर्डर खोला गया तो इस पर अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक भारतीय सहाफ़ी की जानिब से गुस्सा दिलवाने की कोशिश की गई, और एक भारतीय सहाफ़ी ने सवाल पूछा अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से कि जी पाकिस्तान ने लैंड बॉर्डर्स खोल दिए हैं ईरान के साथ, तो आप क्या कहेंगे, आपका क्या रद्द-ए-अमल है। तो डोनाल्ड ट्रंप को पहले तो एक मक्खी जो है वो तंग करने लग गई इस सवाल के दौरान, तो शायद डोनाल्ड ट्रंप ने सवाल गौर से सुना नहीं। खैर डोनाल्ड ट्रंप ने उस सहाफ़ी से पूछा कि क्या तुम पाकिस्तानी हो, तो उस सहाफ़ी ने कहा कि नहीं मैं अमेरिकन हूँ, लेकिन उसके एक्सेंट से लग रहा था कि वो इंडियन है। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप ने सवाल का जवाब क्या दिया इस सहाफ़ी के सवाल का, ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। Pakistan has opened the land route trade with Iran. Did they consult you before opening it up to Iran? And are you aware of it? That was a vicious bee. I know everything about it. Yeah, I have great respect. Did they consult you? Are you from Pakistan? No, I'm not from Pakistan. I'm American. I have great respect for Pakistan and for the Field Marshal and for the Prime Minister. Yeah, I know that. दोस्तों आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने सहाफ़ी के सवाल पर वही जवाब दिया कि जी फील्ड मार्शल ग्रेट हैं, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर फंटेस्टिक हैं, और पाकिस्तान की काविशों की इन्होंने तारीफ़ की, जो मीडिएशन की एफर्ट्स हैं उनकी डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से तारीफ़ की गई। और इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर तो इस तरह की बात की जा रही है कि अमेरिका खुश नहीं है पाकिस्तान की जानिब से। ज़ाहिर है कि जो लैंड बॉर्डर्स को खोला गया है तो ये अमेरिका के नेवल ब्लॉकेड जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कमज़ोर नज़र आ रहा है, ईरान के टैंकर्स मैंने आपको बताया कि निकल रहे हैं, और साथ ही ये लैंड रूट्स खोले जा रहे हैं, तो इससे अमेरिका क्यों कर खुश होगा। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर बड़ा मुतमईन नज़र आया कि हाँ मुझे मालूम है, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसकी जानिब से तारीफ़ की गई है पाकिस्तान की, लेकिन दरमियान में आपने देख लिया कि इसको मक्खी ने तंग करना स्टार्ट कर दिया था, इसलिए ये कोई डिटेल्ड आंसर नहीं दे सका। खैर ये जो नेवल ब्लॉकेड है ये तो आपको मैंने बता दिया कि ये नेवल ब्लॉकेड अगर जारी रखता भी है और ये समझता है कि नेवल ब्लॉकेड की वजह से ईरान जो है कोई मज़ीद बेहतर प्रपोजल अमेरिका को भेज देगा या मज़ीद लचक ईरान की जानिब से दिखाई जाएगी, तो IRGC की जानिब से बता दिया गया कि भाई आपके पास 2 चॉइसेस हैं, या तो एक इम्पॉसिबल अटैक और दूसरा बैड डील। अगर ये आपको डोनाल्ड ट्रंप को बैड डील लग रही है तो
پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو اٹیک کی طرف جو ہے وہ جانا پڑے گا. بلاکیڈ کو لمبا کر کے کوئی امریکہ کو وہ حاصل نہیں ہو جائے گا جو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ پورٹرے کر رہے ہیں کہ مجھے یہ حاصل ہو جائے گا, تو وہ امریکہ کو حاصل نہیں ہوگا. اگر امریکہ کے صدر نے یہ بیڈ ڈیل نہیں کرنی تو امریکہ کے صدر کو ظاہر ہے کہ اٹیک کی طرف جانا پڑے گا. RGC کی جانب سے بالکل درست کہا گیا. اور اگر امریکہ کے صدر اٹیک کی طرف جانے کا فیصلہ کرتے ہیں تو سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کے صدر کو کانگریس سے اپروول لینا پڑے گا. امریکہ کا ایک میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کا ایک آرٹیکل ہے 1973 کا کہ اگر امریکہ کسی ملک کے ساتھ کلیش میں ہے یا پھر امریکہ کسی ملک کے اندر دخل اندازی کر رہا ہے اور اس دخل اندازی کو, اس چھیڑ چھاڑ کو 2 مہینے ہو چکے ہیں, تو 2 مہینے کے بعد بھی اگر امریکہ جنگ جاری رکھنا چاہتا ہے یا پھر آل آؤٹ وار کی طرف جانا چاہتا ہے تو پھر اس کو کانگریس سے اپروول لینا پڑے گا امریکی صدر کو. تو اب یہاں پر آپ کو معلوم ہے کہ فروری کا آخری دن تھا جب انہوں نے ایران کے اوپر یہ حملہ کیا, اور مارچ اپریل 2 مہینے ہو چکے ہیں, یہ مئی کا مہینہ سٹارٹ ہو چکا ہے. تو اب اگر امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے اوپر حملے کی طرف جاتے ہیں تو حملے سے پہلے ان کو کانگریس کی طرف جانا پڑے گا اور کانگریس سے اپروول لینا پڑے گا, جہاں سے کہا یہ جا رہا ہے کہ امریکہ کے صدر جن کے پاس میجورٹی ہے وہ امریکہ کے صدر ہیں, لیکن پھر بھی خطرہ اور خدشہ ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ فائر پاور والا جو اتھارٹی ہے, جو اپروول ہے, وہ کانگریس کی جانب سے نہیں دیا جائے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ صرف ڈیموکریٹس بلکہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی کے جو ریپبلکنس ہیں وہ بھی اس کے خلاف ہیں, ایران جنگ کے خلاف ہیں. تو اس لیے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ کانگریس نہیں جانا چاہتے, اور مختلف بہانے بنائے جا رہے ہیں امریکہ کی جانب سے, جیسے کہ پیٹ ہیگسٹ جو کہ کمیٹی کے سامنے موجود تھا, بے عزتی کروانے کے لیے بیٹھا ہوا تھا, تو وہاں پر ایک سینیٹر کی جانب سے, ایک لا میکر کی جانب سے سوال پوچھا گیا کہ جناب اگر اب آپ ایران کے اوپر حملے کی طرف جائیں گے تو کیا آپ کانگریس سے اپروول لیں گے, کیونکہ 2 مہینے ہو چکے آپ کے اس مس ایڈونچر کو. تو پیٹ ہیگسٹ کی جانب سے جواب دیا گیا کہ نہیں جی 2 مہینے تو نہیں ہوئے, جنگ بندی ہوئے ہوئے کافی دن ہو چکے ہیں. تو جو جنگ بندی والے ایام ہیں ان کو پیٹ ہیگسٹ نے کہا کہ آپ نہ گنیں, ابھی یوں کہہ لیں کہ مہینہ یا مہینے سے کچھ زیادہ ہوا ہے بمشکل, کیونکہ جنگ بندی کے جو ایام ہیں ان کو آپ نکال دیں. تو آگے سے لا میکر نے بڑا پیارا جواب دیا. لا میکر کی جانب سے کہا گیا کہ یہ جو آپ کا نیول بلاکیڈ ہے اور یہ جو آپ کشتیاں پکڑ رہے ہیں ان کو سیز کر رہے ہیں, تو کیا یہ آپ حالت جنگ میں نہیں ہیں؟ جنگ بندی تو مکمل طور پر امپلیمنٹ آپ کی جانب سے نہیں کی گئی, تو یہ بہانے نہ بنائیں امریکہ. اور 2 مہینے ہو چکے ہیں, تو اگر ایران کے اوپر حملے کا موڈ ہے یا پھر آل آؤٹ وار میں جانا چاہتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ, تو پھر اس کو کانگریس سے اپروول لینا پڑے گا. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ نہ پہلے کسی نے اپروول لیا اور نہ میں ضروری سمجھتا ہوں کہ میں کانگریس سے اپروول لوں. یہ گفتگو سنیے, اس کے بعد بات کرتے ہیں. Why are you not seeking congressional approval to extend it? Because it's never been sought before. There's been many times, and nobody's ever gotten it before. They consider it totally unconstitutional. But we're always in touch with Congress. But nobody's ever sought it before. Nobody's ever asked for it before. It's never been used before. Why should we be different? گفتگو آپ نے سن لی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, اور پیٹ ہیگسٹ کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یا تو مختلف بہانے بنا رہے ہیں, اور ڈونلڈ ٹرمپ تو خیر سٹریٹ فارورڈ کہہ رہا ہے کہ میں نے اجازت جو ہے وہ کانگریس سے نہیں لینی. اگر میرا حملے کا موڈ ہوا ایران کے اوپر تو میں حملہ کر دوں گا, لیکن کیا یہ افورڈ کرتا ہے؟ جیسے IRGC کی جانب سے کہا گیا کہ یہ امپاسبل اٹیک ہوگا, ملٹری اٹیک ہوگا, اور امریکہ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. امریکہ کو نظر بھی آ رہا ہے کہ امریکہ کو میوزک فیس کرنا پڑے گا. اس لیے میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کی جانب سے بہت زیادہ تیاریاں کی جا رہی ہیں. جو تیاریاں امریکہ نے پہلے اور دوسرے حملے کے دوران اسپیشلی امریکہ کی جانب سے جو تیاریاں نہیں کی گئی تھیں, تو اب وہ نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایک تو اپنا ملٹری بلڈ اپ بہت زیادہ ہے. ایئر کرافٹ کیریئر پر ایئر کرافٹ کیریئر جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے یہاں پر موو کیا گیا ہے. یہاں پر جو پچھلے دنوں یا پچھلے ہفتوں کے دوران بہت ساری امپورٹنٹ خبریں سامنے آئی, جو کہ اب اٹینشن آپ کو معلوم ہے کہ ٹاکس کی طرف ڈائیورٹ ہو گئی. تو وہ میں آپ کو یاد کروا دوں کہ امریکہ کے مرینز بھی یہاں پر ہیں, امریکہ کے جو ایمفیبینس ہیں وہ بھی یہاں پر ہیں, ایمفیبیس شپس بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں, ایئر کرافٹ کیریئرز بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں, 50,000 سے زیادہ یہاں پر پیرا ٹروپرز بھی ہیں. یہاں پر بڑی تیاریاں امریکہ کر چکا ہے ٹاکس میں الجھا کر, پوری دنیا کو ٹاکس میں الجھا کر. اور جو تیاریاں اس سے بھی ضروری ہیں
جو عرب کنٹریز کے ڈیفنس کی تیاریاں ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کی جانب سے کی جا رہی ہیں 8.6 بلین ڈالرز کی جو عام سیلز ہے وہ امریکہ کی جانب سے اپروو کیا گیا عام سیل کو 8.6 بلین ڈالرز کی. کون سے کنٹریز ہیں؟ اسرائیل ہے، کویت ہے، متحدہ عرب امارات ہے اور قطر ہے. اب یہ جو عرب کنٹریز ہیں، اسرائیل کی تو خیر سمجھ میں آتی ہے، لیکن یہ عرب کنٹریز آپ دیکھ لیں کہ عرب کنٹریز ابھی بھی اس امریکہ کو پیسہ دے رہے ہیں جس امریکہ نے اس خطے کو بھی جنگ میں جھونک دیا اور جو امریکہ ان کو ڈیفینڈ بھی نہیں کر سکا، اس امریکہ کے اوپر ابھی بھی یہ ڈالرز لٹا رہے ہیں یہ جو عرب کنٹریز ہیں. اور 8.6 بلین ڈالرز کی یہ جو اسلحہ ہے یہ ان کی جانب سے خریدا جا رہا ہے. اور اس میں آپ کو بتا دوں کہ زیادہ وہ ایئر ڈیفنس سسٹم وغیرہ، پیٹریوٹ وغیرہ ہے. پھر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کو الگ پیسہ پھینک رہے ہیں کہ تو بھی ہماری حفاظت کر. پھر یہ امریکہ کو الگ پیسہ دے رہے ہیں کہ تو بھی ہماری حفاظت کر. تو نہ صرف امریکہ حملے کی تیاری کر رہا ہے بلکہ امریکہ جو عرب کنٹریز کا ڈیفنس ہے اس کی تیاری امریکہ اور یہ عرب کنٹریز مل کر رہے ہیں. تو یہ ایک اگلے حملے کی تیاری بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں. یہ جو نیگوشیشنز چل رہی ہیں نا، میں نے آپ کو بتایا، تو اس کے ساتھ نیگوشیشنز سے زیادہ حملے کی تیاریاں اور ڈیفنس کی تیاریاں زیادہ چل رہی ہیں عرب کنٹریز کی جانب سے. امریکہ کے ساتھ ابھی بھی مل کر اپنے دفاع کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. اور کچھ خبروں کے مطابق عرب کنٹریز کی جانب سے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک کانفیڈنس بھی دیا جا رہا ہے جو کہ مختلف مواقع پر ڈونلڈ ٹرمپ بھی بتا چکا، پیٹ ہیگزٹ بھی بتا چکا کہ یہ تو ہمارے ساتھ تھے. پوری دنیا، ایون کہ نیٹو کنٹریز ہمارے ساتھ ہو نہ ہوں، لیکن عرب کنٹریز ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے اور ابھی بھی کھڑے ہوئے ہیں. اور عرب کنٹریز میں آپ کو بتا دوں کہ مختلف خبریں گردش کر رہی ہیں یو اے ای کو لے کر. جس یو اے ای نے اوپیک کو چھوڑ دیا، یو اے ای کو لے کر خبر گردش کر رہی ہے. آپ کے سوالات ریسیو ہو رہے تھے اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 15,000 پاکستانی آئی ڈی کارڈ دیکھ کر 15,000 پاکستانیوں کو متحدہ عرب امارات کی اتھارٹیز کی جانب سے ملک سے نکالا جا چکا ہے. 15,000 پاکستانیوں کو. یہ فرانس 24 کے اوپر ایک ڈیٹیل رپورٹ ہے. میں کوشش کروں گا کہ واٹس ایپ چینل کے اوپر شیئر کر دوں. واٹس ایپ چینل کا لنک آپ کو کامنٹس باکس میں مل جائے گا، تو وہاں پر جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو عرب کنٹریز ہیں جو آئی ڈی کارڈ دیکھ کر پاکستانیوں کو بھی اپنے ملک سے یو اے ای کی جانب سے نکالا جا رہا ہے. تو یہ ظاہر ہے کہ امریکہ کا ساتھ دینا یہ نہیں چھوڑ سکتے جو عرب کنٹریز ہیں، ایکسکلوڈنگ سم عرب کنٹریز. اس میں سعودی عربیہ کا نام نہیں ہے، اس میں عمان کا نام نہیں ہے، اس میں جو دیگر عرب کنٹریز ہیں ان کا نام نہیں ہے جو سمجھداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. لیکن اس میں یو اے ای، کویت، قطر وغیرہ کا نام جو ہے وہ اس 8.6 بلین ڈالرز کی ڈیل کے اندر ان کا نام ہے. اور یہ ایران کے خلاف جنگ کی اور اپنے دفاع کی تیاریاں ابھی بھی ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں. اچھا، یہ 8.6 بلین ڈالرز لگا کر یہ کیا کریں گے؟ ان کا بلین آف ڈالرز کا نقصان آپ کو معلوم ہے کہ ہو چکا. جو مڈل ایسٹ کے اندر امریکہ کے اڈے ہیں ان کو کس بری طرح سے ایران کی جانب سے ڈیمیج کیا گیا، تو وہ ریالٹی اب سامنے آنے لگی ہے. سی این این کی ایک اور ڈیٹیل رپورٹ ہے، یہ بھی آپ کو واٹس ایپ چینل کے اوپر مل جائے گی. میں آپ کو یہاں پر آپ کے ساتھ مکمل ڈیٹیل شیئر نہیں کروں گا کیونکہ ویڈیو آلریڈی طویل ہو چکی ہے. تو واٹس ایپ چینل کے اوپر جا کر آپ وہ جو ڈیپورٹیشن والی رپورٹ ہے جو یو اے ای سے پاکستانیوں کو نکالا گیا، وہ رپورٹ بھی آپ کو واٹس ایپ چینل کے اوپر مل جائے گی. پھر یہ جو رپورٹ ہے جو سی این این کی رپورٹ ہے کہ کتنا نقصان امریکہ کے اڈوں پر، امریکہ کا بلینز آف ڈالرز کا نقصان ہو چکا ہے. تو یہ اٹیک جو ہے، جیسے کہ آئی آر جی سی نے کہا کہ یہ بڑا امپاسبل اٹیک امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے، یا تو یہ چوائس ہے یا پھر بیڈ ڈیل جو ہے وہ سائن کرنا ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس چوائس ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کون سا آپشن چوز کرے گا یہ میں نظر رکھوں گا، آپ کو اپڈیٹس دوں گا. آپ نے بھی کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.